बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सानिमीन इकराम, आज एक नई वीडियो के साथ आप अहबाब की खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्ताने मन, आपने जंगल के बादशाह के बारे में तो यकीनन सुना होगा। जी हाँ, तो आज उसी बादशाह के हवाले से चंद मालूमात लेकर आप अहबाब की खिदमत में हाजिर हूँ। बहुत दिलचस्प वीडियो होने वाली है, पूरी वीडियो ज़रूर सुनिएगा, बहुत लुत्फ आने वाला है। दोस्ताने मन, नाजरीन कराम, शेर दरिंदों में सबसे मारूफ जानवर है। अरबी ज़ुबान में शेर को असदुन कहते हैं और इसकी जमा मुख्तलिफ सीगों के साथ अरबी में आती है। शेरनी के लिए अरबी ज़ुबान में असदतुन के अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं। माहिरीन हैवानात कहते हैं कि शेर भूख की हालत में सब्र करता है, पानी की हाजत बहुत कम महसूस करता है। शेर की खूबियों में से ये भी खूबी है कि वो दूसरे जानवरों का शिकार किया हुआ जूठा नहीं खाता। अगर शिकार खाते हुए शेर का पेट भर जाए तो बकिया इसी जगह छोड़ देता है और फिर दोबारा इसी पर यानी उस शिकार पर नहीं आता। जब शेर को शदीद भूख लगती है तो बदमिजाज हो जाता है, लेकिन जब शेर का पेट भरा होता है तो बेसुध होकर सुस्त हो जाता है। शेर कुत्ते का जूठा पानी बिल्कुल नहीं पीता। शेर का तज़किरा मुख्तलिफ अहादीस में मुख्तलिफ अंदाज में मिलता है, जिसमें से एक वाक़या हम आपके सामने रखे देते हैं जो कि शिफाउस सुदूर में मौजूद है, जिसमें हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर से एक वाक़या नकल फरमाया गया है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर एक मरतबा किसी सफ़र में तशरीफ़ ले जा रहे थे तो उनका गुज़र एक ऐसी जमात पर हुआ जो आराम कर रही थी। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर ने लोगों से इनकी खैरियत दरियाफ़्त की तो आपने फरमाया, क्या तुम्हारे साथ कोई हादसा पेश आ गया है? उन्होंने जवाब दिया कि यहाँ रास्ते में एक शेर है जिसने लोगों को खौफ व दहशत में मुब्तला कर रखा है। ये सुनकर हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो सवारी से उतरे और शेर के करीब जाकर इसका कान पकड़कर इसे रास्ते से हटा दिया। फिर आप रदी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तेरे बारे में बिल्कुल सच फरमाया है कि वाकई तुझे इब्ने आदम पर इनके गैरुल्लाह से डरने की वजह से इन पर मुसल्लत कर दिया गया है। अगर इंसान अल्लाह के अलावा किसी से ना डरे तो फिर तू मुसल्लत नहीं होगा। अगर इब्ने आदम यानी इंसान अल्लाह के अलावा किसी से भी ना डरता तो वो अपने मामलात में किसी पर भरोसा ना करता। दोस्ताने मन, शेख अब्दुल मालिक बिन ज़ुहैर जो अशिया के ख़वास के माहिर पहचाने जाते हैं, उन्होंने चंद ख़वास शेर के दर्ज की हैं, जिनमें से चंद हम आपके सामने रखे देते हैं। नंबर 1, अगर कोई शख्स शेर की चर्बी की मालिश अपने पूरे बदन पर कर ले तो इसके नज़दीक कोई दरिंदा नहीं आएगा और ऐसे आदमी को दरिंदों के ख़तरात का अंदेशा ना रहेगा। अगर शेर की चंगाड़ मगरमच्छ सुन ले तो इसका दम घुट जाता है। तीसरे नंबर पर सामिने कराम, अगर कोई आदमी शेर की बालदार खाल का एक टुकड़ा बांधकर गले में डाल ले तो मिर्गी की बीमारी जो बालिग होने से पहले हुई हो ठीक हो जाती है, लेकिन बालिग होने के बाद हुई हो तो इसके लिए फ़ायदा मंद नहीं। चौथे नंबर पर दोस्ताने मन, अगर किसी जगह शेर के बालों में आग लगा दी जाए तो इसकी महक से तमाम दरिंदे भाग जाते हैं। छठे नंबर पर, अगर शेर की खाल का छोटा सा टुकड़ा कपड़े के संदूक में रख दिया जाए तो इन कपड़ों में दीमक वगैरह लगने का अंदेशा नहीं रहता। सातवें नंबर पर, अगर कोई शख्स शेर के दांतों को अपने पास रखे तो वो दांतों के दर्द से महफूज रहे। फिर अगर शेर की चर्बी की मालिश हाथ और पाँव में की जाए तो ठंडक का एहसास नहीं होता और अगर पूरे बदन पर मालिश की जाए तो जूं वगैरह का खदशा नहीं रहता। हरमस कहते हैं कि शेर की खाल पर बैठने से बवासीर, घंटियाँ और अंगूठे के दर्द जैसे अमराज का खात्मा हो जाता है। शेर की पेशानी की चर्बी अर्के गुलाब में मिलाकर चेहरे पर लगाने से अवामुन्नास के साथ साथ बादशाह भी मरूब हो जाते हैं। कितने पॉइंट? अगर किसी को इख्तिलाज कल्ब की शिकायत हो तो इसके लिए शेर के दिमाग को पुराने जैतून के तेल में मिलाकर मालिश करना फ़ायदा मंद है। अगर किसी को सुस्ती काहली की शिकायत हो या बदन में छाइयाँ पड़ गई हों तो शेर की चर्बी की मालिश इसके लिए मुफीद है, बल्कि चेहरे के तमाम अमराज के लिए मुफीद है। दोस्ताने मन, इसी के साथ ये भी बताते चलें कि अगर शेर ख्वाब में आए तो उसकी ताबीर क्या होगी।
سامعین کرام، اس کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں۔ شیر خواب میں کبھی ظالم و جابر کی شکل میں، کبھی زبردست بہادر مضبوط قسم کی گرفت کرنے والا، کبھی خطرناک دشمن اور کبھی نہایت کامیاب حملہ آور کی شکل میں آتا ہے۔ شیر تمام جانوروں میں خطرناک جانور ہے۔ اس کے چنگل سے نہ کوئی دوست محفوظ رہتا ہے اور نہ کوئی دشمن۔ شیر خواب میں اکثر موت کی خبر دیتا ہے، اس لیے کہ وہ لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار دیتا ہے، لیکن بسا اوقات وہ مریض کو اس کی عافیت خیریت کی خوشخبری دیتا ہے۔ اگر کسی نے خواب میں شیر کو دیکھا اس حال میں کہ شیر اس کو نہیں دیکھ رہا بلکہ یہ شیر کو دیکھ کر بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وہ اس چیز سے خوف زدہ ہے، اس سے نجات مل جائے گی، نیز اسے علم و حکمت کی دولت بھی نصیب ہوگی۔ علامہ محمد بن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے ایسا خواب دیکھا کہ شیر اس کے مقابل آ گیا ہے، پھر وہ شیر سے دور بھاگ رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ شیر کو دیکھنے والا ہمیشہ بخار میں مبتلا رہے گا یا جیل میں زندگی گزارے گا، اس لیے کہ بخار مومن کے لیے قید خانہ ہے۔ لیکن کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایسے خواب کی کسی بھی مرض میں مبتلا ہونے کی تعبیر دی جاتی ہے۔ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ شیر کے بال یا گوشت یا اس کی ہڈی لیے ہوئے ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اسے کسی حاکم یا دشمن سے دولت حاصل ہوگی۔ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ شیر پر سوار ہے لیکن اسے خوف بھی محسوس ہو رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وہ شخص کسی پریشانی یا آزمائش میں مبتلا ہوگا۔ لیکن اگر سوار ہونے والا خوف محسوس نہیں کرتا تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اسے دشمن پر غلبہ حاصل ہوگا۔ اگر کسی نے خواب میں یہ دیکھا وہ شیر کے ساتھ بغیر کسی خوف کے لیٹا ہوا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وہ دشمن سے محفوظ رہے گا۔ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ شیر کا سر کھا رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وہ کسی ملک کا بادشاہ بنایا جائے گا۔ اگر کسی نے دیکھا کہ وہ شیر کو چرا رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وہ ظالم حاکم کے ساتھ بھائی چارگی کا معاملہ کرے گا۔ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ شیر کے بچے کو اپنی گود میں لیے ہوئے ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اس کے ہاں بچے کی ولادت ہوگی، بشرط یہ کہ اس کی بیوی حاملہ ہو۔ لیکن اگر حاملہ نہ ہو تو پھر اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وہ کسی امیر بچے کی پرورش کرے گا۔ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ شیر اسے دیکھ کر چنگاڑتا ہے، تو اس کی تعبیر ہوگی کہ دیکھنے والا کسی مرض میں مبتلا ہو جائے گا، اور اگر دیکھا کہ شیر نے اسے قتل کر دیا ہے تو اگر وہ غلام تھا تو آزاد ہو جائے گا، ورنہ دیکھنے والے کو کسی حاکم سے ڈر یا خوف ہوگا۔ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ شیر چنگاڑ رہا ہے تو اس کو کسی حکمران سے ڈانٹ کا خدشہ رہے گا۔ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ شیر اس کی خوشامد کر رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اس سے عجیب و غریب امور سرزد ہوں گے، بلکہ بعض اوقات اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ دشمن پر غلبہ حاصل ہوگا۔ واللہ اعلم۔ دوستان من، اسی کے ساتھ ساتھ آخر میں ہم آپ کو شیر کا شرعی حکم جو اسلام میں ہے وہ بھی بتا مسلم میں امام مسلم نے امام ابو حنیفہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور داؤد ظاہری بلکہ جمہور اہل علم کے نزدیک شیر کا گوشت حرام ہے۔ یہ تمام حضرات اس حدیث سے استدلال کرتے ہیں جسے صحیح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، درندوں میں جو جانور کچلی والا ہو یعنی دانت سے اپنا شکار پکڑتا ہو، اس کا کھانا حرام ہے۔ علامہ دمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شفاوہ کی رائے میں ذیناب کچلی والا سے مراد وہ درندے ہیں جو اپنی کچلی کے دانتوں سے شکار کرتے ہیں۔ سامعین کرام، یہ تھی چند معلومات شیر کے حوالے سے کہ جو آپ تک پہنچانی ضروری تھی۔ دوستان من، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ آپ اپنی رائے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں اور لائک کرنا نہ بھولیں، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ وقتاً فوقتاً مزید اچھی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، اسی کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔